बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और आगाज़ में आपको बताएं, रेंजर्स के हाथों गिरफ्तार मुबैना भत्ताखोर अयाज मोतीवाला का वीडियो बयान मंजर-आम पर आ गया। अयाज मोतीवाला ने वीडियो में हाथ जोड़कर माफ़ी मांगी, कहा कि जो गलतियां और ख़ताएं की उस पर माफ़ी का तलबगार हूँ। रमज़ान के बाबरकत महीने में मैं अपने माजी में किए गए सारे गुनाह, सारे जुर्म और जो मैंने लोगों को ब्लैकमेल करके पैसे लिए, जो उनको तंग किया और आज से पहले जो भी मुझसे खताएं हुई, मैं उस पर दिल की अता गहराइयों से शर्मिंदा हूँ। आइंदा ज़िंदगी में आने वाले वक्त में ऐसा नहीं होगा और मैं मेरी वजह से जिनकी दिल आज़ारी हुई इनसे माजरत चाहता हूँ और मुझे माफ़ कर दें और इंशाल्लाह आइंदा मैं ऐसी ख़ता या कोई ऐसा गलत काम नहीं करूँगा जिससे किसी की दिल आज़ारी हो और किसी से भी नाजायज़ गैर ज़रूरी पैसा तलब नहीं करूँगा और ना ही मैं लोगों को तंग करके पैसे की डिमांड करूँगा। हसन स्क्वायर पर एक्सपो सेंटर के मध्य मुकाबल कायम पेडिस्ट्रियल ब्रिज खस्ताहाली का शिकार है। ब्रिज की बाउंड्रीज गायब हैं जो किसी भी नाखुशगवार हादसे का सबब बन सकती हैं। शहरियों का कहना है ब्रिज की मरम्मत के लिए इंतजामिया को काफ़ी मरतबा दरख्वास्तें दी, लेकिन कोई पुरसाने हाल नहीं। ये मसरूफ़ शाहराह है और लोगों की आमदोरफ्त मुसलसल जारी रहती है। स्ट्रीट लाइट्स भी नाकारा हैं जिसके बाद रात गए शहरियों को दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। इंतजामिया जल्द अज जल्द मामले का नोटिस लेते हुए ब्रिज की मरम्मत करवाए। डिप्टी कमिश्नर एडमिनिस्ट्रेटर जिला वसी ताहा सलीम की ज़ेर सदारत इस्तकबाल रमज़ान के सिलसिले में इजलास मुनाकिद हुआ। इजलास में शहरियों और खुसूसन नमाजियों को सहूलियात पहुँचाने समेत मसाजिद और इमाम बारगाहों, तरावी और महाफिल शबीना के इज्तिमात के मकामात पर खुसूसी तवज्जो देने की हिदायत की गई। डिप्टी कमिश्नर एडमिनिस्ट्रेटर जिला वसी ने रमज़ान मुबारक के दौरान अमन व अमान और सफाई सुथराई के इंतजामात बेहतरीन सतह पर रखने के लिए खुसूसी इक़दामात की हिदायत की। ताहा सलीम ने ज़िला के तमाम मसाजिद व इमाम बारगाहों और दीगर दीनी इज्तिमात के मकामात पर खुसूसी सफाई और रोशनी के इंतजाम करने की भी हिदायत की। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया शर्की रहमतुल्लाह शेख ने कहा कि तफरीही और सेहतमंदाना सरगर्मियों के फ़रोग़ के लिए पार्कों की दुरुस्ती को अहमियत दे रहे हैं। एडमिनिस्ट्रेटर रहमतुल्लाह शेख ने अफसरान के हमरा यूसी 5, मस्जिद अक्सा यूसी 6, गुलशन ज़हूर यूसी 9 में तरक्याती कामों का मुआयना किया और हिदायत जारी की। रहमतुल्लाह शेख ने कहा कि पार्क या मैदान की जगह साफ़ और सिर्फ पब्लिक प्रॉपर्टी हैं। जो इन पर कब्जा या मुसलत होने की कोशिश करेगा उनके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाएंगे। मैनेजिंग डायरेक्टर सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड ज़ुबैर अहमद चना की हिदायत पर निजी कंपनी ने ज़िला शर्की में घर घर से कचरा उठाने के लिए इंतजामात मज़ीद बेहतर बनाने के लिए 3 व्हीलर बाइंड लुकर सिस्टम रिक्शों का इजाफा करके हर यूसी से कचरा उठाने के लिए मुख्तस कर दिए हैं। इजाफी 40 रिक्शों से यूसी में रिक्शों की कमी पूरी की जाएगी। इस मौके पर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑपरेशन तारिक नज़ामानी ने इफ्तिताह किया, जबकि डायरेक्टर ज़िला शर्की मुशीर अहमद और निजी कंपनी के अहदेदारान मिस्टर ख्वान अजीज़ अहमद, खतीजा और दीगर मौजूद थे। चाइनीज़ कंपनी के अहदेदारान ने एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर को घर से कचरा उठाने के अमूर से मुतालिक तफसीली ब्रीफिंग दी, जबकि ईडी ऑपरेशन इस मौके पर हिदायत देते हुए कहा कि हर यूसी से घर से कचरा उठाने का अमल यकीनी बनाया जाए। सस्ती सब्जी को तरस गए। टमाटर ने डबल सेंचुरी मुकम्मल कर ली। लहसुन, अदरक और लीमू 500 के करीब पहुँच गए। सब्जी मंडी हो या इलाकाई बाजार, लहसुन, अदरक, तमाम इकसाम की मिर्चें, भिंडी, देसी टिंडे, टमाटर और हरी प्याज की होशरुबा कीमतें हो गईं। लहसुन, अदरक और लीमू शहर में 400 रुपए से लेकर 480 रुपए तक, जबकि तमाम इकसाम की मिर्चें, भिंडी, देसी टिंडे और हरी प्याज 240 रुपए फी किलो तक पहुँच गई। टमाटर भी 200 रुपए फी किलो तक फरोख्त होने लगा। सब्जी फरोश महंगी सब्जी की वजह मंडी में मौजूद मुनाफाखोरों को करार देते हैं। जो रमज़ान में इस्तेमाल होती है वो सब्जियाँ बहुत महंगी है, वहाँ से हमारे पास महंगे आ रहे हैं, इसकी वजह से हम लोगों ने रेट बढ़ाई है थोड़ी सी। टमाटर परसों चल रहा था वो 160 चल रहा था और कल 180 चल रहा था, आज 200 चल रहा है। नहीं, 200 रुपये तो खैर नहीं खरीद सकता क्योंकि अभी 70 रुपये किलो, 60 रुपये किलो बिक रहा था टमाटर। अब ये 200 रुपये किलो तो रेंज से बाहर हो गया। अब क्या करेंगे, दही डाल लेंगे टमाटर की जगह, और क्या कर सकते हैं। दूसरी जानिब पालक, शलजम, चुकंदर, लौकी, तुरई समेत बेशतर सब्जियां 80 रुपए से 120 रुपए फी किलो तक फरोख्त की जा रही हैं। कैमरामैन आगा रफीक, कैमरा बसीम इफ्तिखार, सिटी 21 न्यूज़। महंगाई शहरियों के लिए आजमाइश बन गई। रमज़ान में कंपनियों ने खाने का तेल और घी 10 रुपये तक महंगा कर दिया। खाने का तेल और घी 500 रुपये किलो से भी तजावुज़ कर गया।
رمضان میں عوام کو مہنگائی کا ایک اور جھٹکا، کمپنیوں نے کھانے کے تیل اور گھی پر مزید 10 روپے بڑھا دیے، جس کے بعد کھانے کا تیل اور گھی 500 روپے سے بھی تجاوز کر گیا۔ فی لیٹر تیل اور گھی کی قیمت 494 روپے سے بڑھ کر 504 روپے پر پہنچ گئی۔ تیل گھی کا بھی پچھلے تقریباً یہ جو ایک ہفتہ پچھلا گزرا ہے، اس کے دوران تقریباً 10 سے 15 روپے کا اضافہ ہوا ہے، اور کچھ کمپنی والے تو جو ہمارے پاس ان کے بکر آتے ہیں بکنگ کرنے کے لیے، تو انہوں نے کہا ہے کہ کچھ کمپنی کے برانڈ جو ایسے ہیں کہ وہ ان کی ریٹیل 540 آنے والی ہے، یعنی کہ ایک کارٹن 2700 روپے کا ہو گیا ہے۔ تو بولا پرنٹ ہو گیا ہے، صرف مارکیٹ میں آنا باقی رہ گیا، باقی کچھ ایسے ہیں جو 504 تک پہنچ گئے ہیں۔ جبکہ 5 کلو گھی اور 5 لیٹر تیل کا فی کارٹن 50 روپے تک مہنگا ہو گیا۔ 5 لیٹر تیل اور 5 کلو گھی کا کارٹن 2470 روپے سے بڑھ کر 2520 روپے پر پہنچ گیا۔ تھوڑا اور رہنے دیتے یار، 1.5 سال اور رہنے دیتے، اللہ تعالیٰ ترقی کر رہے تھے، آپ نے اس ترقی کو ریورس کر کے گیئر لگا دیا۔ اس کو 5 سال پورے کرنے دیتے تاکہ لوگ جو ہے نا مزے تو لے لیتے اس مہنگائی کا۔ سستا تو ہونا چاہیے یار، اب کیا چیز اس نے سستی کی ہوئی ہے؟ ہر چیز تو اس نے آگ لگائی ہوئی ہے۔ ہاں، غریب آدمی کیا کرے گا؟ گھی بھی 400، بات سنو، کھلا ہلکے سے 440 سے کم ہے ہی نہیں۔ تیل اور گھی کی قیمتوں نے مہنگائی کی چکی میں پسے عوام کے ہوش اڑا دیے ہیں۔ دکانداروں نے اس بات کا اندیہ دیا ہے کہ تیل اور گھی کی قیمت میں مزید اضافہ متوقع ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی جانب سے بنائی گئی پرائز کنٹرول اینڈ مانیٹرنگ کمیٹی ضلع ساؤتھ کے انچارج اور وزیر اعلیٰ سندھ کے معاون خصوصی وقار مہدی نے آج لی مارکیٹ اور اطراف کے بازاروں کا دورہ کیا اور گروسری، سبزی، فروٹ اور گوشت مارکیٹ میں جا کر ریٹ معلوم کیے۔ اس موقع پر شہریوں نے وقار مہدی سے شکایت کی کہ دکاندار اور ٹھیلے والے سرکاری ریٹ سے زیادہ ریٹ میں چیزیں فروخت کر رہے ہیں۔ لوگوں کی شکایت پر انہوں نے 10 سے زائد دکانداروں اور فروٹ اور سبزی فروشوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے جرمانے کیے، اور جن دکانداروں اور ٹھیلے والوں کے پاس سرکاری نرخ لسٹ موجود نہیں تھی ان کو بھی جرمانہ کیا گیا، جبکہ سرکاری نرخ کے برخلاف اشیاء بیچنے والے چند دکانداروں کو گرفتار بھی کیا گیا۔ وقار مہدی نے کہا کہ ہماری کوشش ہے کہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کریں۔ ماہ رمضان المبارک میں سرکاری نرخوں پر کھانے پینے کی اشیاء کی دستیابی کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کیے گئے ہیں۔ کمشنر کراچی کی ہدایت پر ماہ رمضان کے دوسرے روز متعلقہ افسران نے 162 گرا فروشوں کے خلاف کارروائی کی۔ آٹا، فروٹ، سبزی، دالیں، مسالہ جات، دودھ، انڈے، گوشت، کھجلا، کھجور، بیسن سمیت دیگر کھانے پینے کی اشیاء میں گرا فروشی کے مرتکب دکانداروں کے خلاف کارروائی کی گئی۔ کارروائی میں مجموعی طور پر 8,63,000 روپے سے زائد جرمانہ عائد کیا گیا۔ ضلع شرقی میں 47 گرا فروشوں پر 1,19,000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا۔ ضلع ملیر میں 24 گرا فروشوں کے خلاف کارروائی کی گئی، جس میں گرا فروشوں پر 1,16,000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا۔ کمشنر کراچی نے کہا کہ روزہ داروں کو ماہ رمضان میں قیمتوں میں ریلیف فراہم کرنے اور سرکاری قیمت پر اشیاء کی دستیابی کو یقینی بنانے کے لیے گرا فروشوں کے خلاف مہم جاری رہے گی۔ انہوں نے کہا کہ انتظامیہ کی ہر ممکن کوشش ہے کہ روزہ داروں کو ماہ رمضان المبارک میں اشیاء خورنوش مناسب قیمت پر دستیاب ہوں۔ حکومتی اعلانات عوام کی مشکلات کم نہ کر سکے، عوام یوٹیلیٹی اسٹور پر مایوس اور پریشان، حکومت کی طرف سے سبسڈی کا اعلان صرف اعلان ثابت ہوا، یوٹیلیٹی اسٹورز پر آٹا اور چینی نایاب ہو گئے۔ اس مشکل کا احوال دکھا رہے ہیں کراچی سے محمود ریاض اپنی اس رپورٹ میں۔ عوام کی ایک بڑی تعداد رمضان کے مقدس مہینے میں مہنگائی کے ہاتھوں تنگ، سستے راشن کے لیے یوٹیلیٹی سٹورز پر موجود ہیں۔ حکومت نے 19 اشیاء پر سبسڈی کا اعلان تو کیا، لیکن اس کے ثمرات عوام تک نہیں پہنچ سکے۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر آنے والے شہریوں کا کہنا ہے کہ دور دراز علاقوں سے آتے ہیں، لیکن طویل قطار پر کھڑے ہونے کے باوجود بنیادی اشیاء تک نہیں مل رہی۔ آٹا بھی نہیں ملا، چینی بھی نہیں ملا۔ حکومت میں اعلان کیا، میرے کو میسج آتا ہے تو کچھ بھی نہیں ملتا ہے، بار بار میرا در آتا ہے، بولتا ہے نہیں ہے۔ میں یہاں سے سستے کے پیچھے پڑی ہے، یہاں آئی وہ سستا کچھ نہیں ملا میرے کو، کیا لے کے گیا پتہ نہیں، سوچ سمجھ نہیں آ رہی۔ اکثر چیزیں نہیں ہوتی، خاص طور پہ چینی، آٹا وغیرہ جن چیزوں پہ سبسڈی ہے وہ تو ہوتی نہیں اکثر۔ رمضان میں عوام کو یوٹیلیٹی سٹورز کے ذریعے سستی اشیاء کی فراہمی کے خواب دکھائے جاتے ہیں، مگر عوام کے نصیب میں سوائے لمبی قطار اور مایوسی کے کچھ نہیں آتا۔ کیمرہ مین مطہر حسین کے ہمراہ محمود ریاض، سٹی 21۔ موسم سرما میں شوخ و چنچل ادائیں دکھانے والے پھول چلچلاتی دھوپ میں مرجھا رہے ہیں، جس کے باعث ان کی فروخت میں کمی اور قیمتوں میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔
माहौलियाती तब्दीली के नतीजे में मौसम सरमा का दौरानिया कम और मौसम गर्मा का तवील होता जा रहा है। इस मौसमियाती तब्दीली के असरात फूलों पर भी दिखाई दे रहे हैं, जहां गर्मी से फूलों की फसलें तबाह हो रही हैं। इस वक्त गर्मी की शिद्दत सिंध में लपेट आई हुई, जिसकी वजह से गुलाब की फसलें तबाह हो रही हैं पानी ना होने की वजह से, और जिसकी वजह से कहने में गुलाब की खूबसूरती भी कम होती है देसी गुलाब की। कराची में फूलों की होलसेल की सबसे बड़ी मंडी तीनहट्टी के मुकाम पर लगाई जाती है, जहां 100 से ज्यादा दुकानदार फूल बेचकर अपना रोजगार कमाते हैं, मगर ये दुकानदार गर्मी के मौसम से कारोबार मुतासर होने पर परेशान नजर आते हैं। गर्मी में रमज़ानों में तो ज़्यादातर काम नहीं होता इस चीज़ का, फूलों का ज़्यादातर काम होता नहीं है, और हम ईद के बाद ये सीज़न है जी। गर्मी की वजह से अभी जो है गुलाब बड़ा टूटा सा आ रहा है, क्योंकि गर्मी की वजह से ज़ाहिर सी बात सारी फसलें मुतासर होती है, तो गुलाब भी मुतासर हो रहा है। और दूसरी बात जो डिमांड है वो लेती है प्रॉपर गुलाब, तो गुलाब ज़ाहिर सी बात है जिनके पास अच्छा होता है वो अच्छे रेट पे बेचते हैं, बाकी जो हल्का माल होता है वो पत्ती के रेट पे बिकता है। दुकानदारों का कहना है कि मौसमियाती तब्दीली से होने वाले कारोबारी खसारे को रोकने के लिए हुकूमती सतह पर इक़दामात की अशद ज़रूरत है।